बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। यूट्यूब पे आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। गुज़िश्ता 2 हफ्तों से वैक्सीन की कमी और इस वैक्सीन की कमी के बायस मुख्तलिफ जगहों पर एहतजाज भी हो रहे हैं। जो बैरून मुल्क सफ़र करने वाले हजरात हैं जिनके लिए एस्ट्राज़ेनेका और फाइज़र लगवानी लाजमी है और चाइना की वैक्सीन नहीं मानी जा रही, उनके लिए खुशखबरी है। इस व्लॉग में आपको बताएंगे क्या खुशखबरी है। इसके साथ साथ डिस्कस करेंगे हुकूमत ने क्या इकदाम किए हैं वैक्सीनेशन के हवाले से, जो कमी हुई है वैक्सीन की उसको पूरा करने के लिए। ये भी बताएंगे आपको कि पंजाब में 38,000 वैक्सीन की डोजेस ज़ाया होने की इतलात है, उस हवाले से कितनी सदाकत है उस चीज़ में। सबसे पहले मैं आपको नाज़रीन ये बताता चलूँ कि 15 जून से लेके अभी तक तकरीबन मुख्तलिफ वैक्सीनेशन सेंटर्स पे वैक्सीन की कमी की इतलात हैं और कराची से ये मामला शुरू हुआ था एक्सपो सेंटर से, लेकिन उसके बाद बढ़ता बढ़ता मुल्क के मुख्तलिफ अजला में आया और मुल्क के मुख्तलिफ अजला के साथ इस्लामाबाद में भी वैक्सीनेशन सेंटर में कमी वाक़या हुई। जब मैंने इस केस को स्टडी किया, इस पर रिपोर्ट करने के लिए हम वैक्सीनेशन सेंटर का दौरा किया तो वहाँ पर इतला हमें ये मिली कि यहाँ पर जो फाइजर दी गई थी, आपको पता है 1 लाख डोजेस फाइजर की कोवैक्स प्रोग्राम के थ्रू हमारे पास आई थी और एस्ट्राज़ेनेका भी इस्लामाबाद में लग रही थी। तो जो बैरून मुल्क जाने वाले लोग हैं, खसूसन खलीजी ममालिक और इसके साथ साथ मशरिक़ वस्ता, वो लोग जो यहाँ पे पाकिस्तान में मुकीम हैं और वहाँ पे जाना चाहते हैं किसी जॉब के लिए, या फिर वहाँ से कोविड के दिनों में यहाँ पे आ गए थे, अब दोबारा अपनी जॉब्स ज्वाइन करना चाहते हैं, उनके लिए ज़रूरी कर दिया गया है कि वो चाइना की वैक्सीन यानी साइनोफार्म साइनोवैक नहीं, बल्कि जो अमेरिका की है फाइजर या मॉडर्ना या इसके साथ साथ एस्ट्राज़ेनेका जो ब्रिटिश वैक्सीन है उसको लगा के आए। उसकी वजह से लोगों ने रश किया वैक्सीनेशन सेंटर का और उस पर आपने देखा कि एक इतना ज़्यादा रश पड़ गया और वैक्सीन की कमी हुई, जिसके बायस लोगों ने एहतजाज किया। इस्लामाबाद वैक्सीनेशन सेंटर के गेट भी तोड़ दिया गया और बाहर निकल कर भी लोगों ने एहतजाज किया। उसकी बुनियादी वजह यह थी कि जो यहाँ वैक्सीन का कोटा था, स्पेसिफिकली फाइजर का कोटा, वो सिर्फ इस्लामाबाद के लिए आया था और इस्लामाबाद के शहरियों के लिए, लेकिन मुल्क के दीगर अजला से लोग आए और मुल्क के दीगर अजला से लोगों ने आकर वैक्सीनेशन जब करानी शुरू की तो यहाँ पर शॉर्टेज हो गई। इस सिलसिले में डिप्टी कमिश्नर हमजा शफकात जो इस्लामाबाद के डिप्टी कमिश्नर हैं, उनसे जब बात हुई तो उनका कहना था कि ये वैक्सीनेशन की कमी को पूरा किया जा रहा है और इस वैक्सीनेशन की कमी जुलाई के पहले हफ्ते तक मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाएगी और हम ये प्रेफर कर रहे हैं कि जो दीगर अजला से लोग आए हैं उनको अपने अजला में मिले, यानी फाइजर की अगर बात की जाए या फिर एस्ट्राज़ेनेका की बात की जाए, और इस्लामाबाद के शहरियों को इस्लामाबाद में मिले वैक्सीन। अभी करंट सूरत हाल क्या है, जो मैंने अपनी वीडियो के पहले हिस्से में जिक्र किया कि उन लोगों के लिए खुशखबरी है जो लोग बाहर बैरून मुल्क जाना चाहते हैं और उनको वैक्सीनेशन नहीं मिल रही। तो उन लोगों के लिए खुशखबरी ये है कि हमें कोवैक्स प्रोग्राम के थ्रू अमेरिका ने 25 लाख डोजेस दी हैं मॉडर्ना की। मॉडर्ना इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज्ड वैक्सीन है और ये बड़ी तादाद में कैनेडियंस को लगी है, अमेरिका में भी लग रही है और इसको जो है खलीजी ममालिक भी एक्सेप्ट करते हैं और इसके साथ साथ जो मशरिक़ वस्ता के ममालिक हैं वहाँ पे भी ये काबिल कबूल है। अमेरिका ने हमें जो कोवैक्स प्रोग्राम है, जो यूनाइटेड नेशंस का प्रोग्राम है, उसके तहत 25 लाख डोजेस भिजवाई हैं। वो तकरीबन अब डिस्ट्रीब्यूट होना शुरू हो गई हैं और इस्लामाबाद के वैक्सीनेशन सेंटर समेत मुल्क के दीगर वैक्सीनेशन सेंटर में उसकी डोजेस यकीनी तौर पर आ जाएंगे और आप वो लगा सकेंगे। इसके साथ साथ फैसल सुल्तान, डॉक्टर फैसल सुल्तान से जब बात हुई तो उन्होंने कहा कि 1 अरब रुपए की इजाफी वैक्सीन मंगा ली गई है। हमने जो दीगर ममालिक से मुआहदे किए हुए थे उनके तहत जो वैक्सीन आनी थी उसमें डिले हो गया, ऊपर नीचे हो जाता है, थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लग जाता है ऐसे मामलात में, तो इस वजह से मुल्क में वैक्सीन की कमी हुई। और इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि हमने वैक्सीनेशन सेंटर्स की तादाद ज़्यादा बढ़ा दी है। आपको पता है 1 करोड़ लोगों को पाकिस्तान में वैक्सीन लग चुकी है, 2000 सेंटर्स इस टाइम वैक्सीनेशन के कायम किए गए हैं और तकरीबन एक दिन की अगर मैं बात करूं तो 4 लाख लोगों को एक साथ एक दिन में जब डोज लगाई गई तो ये हमारा हाईएस्ट नंबर था और इसके बायस हमने देखा कि
ایک دن 4 لاکھ لگ رہی ہے, اگلے دن 2.5 لاکھ 3 لاکھ روزانہ کی بنیاد پہ جب اس طرح لگ رہی ہیں تو ویکسینیشن کی کمی ہو گئی. دوسرا, سندھ حکومت نے یہ ضروری کر دیا تھا جو سرکاری ملازمین ہیں ان کو تنخواہ نہیں ملے گی جب تک وہ ویکسینیشن نہیں کرائیں گے, تو لوگوں نے پھر رش کرنا شروع کر دیا ویکسینیشن سینٹر کی جانب. بہت سارے لوگ تھے جن کو اعتراضات بھی تھے ویکسینیشن لگوانے میں اور جو ریلیکٹنٹ بھی تھے, لیکن انہوں نے بھی مجبوری کے باعث لگانا شروع کی, جس کے باعث ناصر حسین شاہ جو وزیر اطلاعات ہیں سندھ کے, انہوں نے یہ جو ہے کہا کہ آپ جو سرکاری ملازمین ہیں ان کے لیے ضروری نہیں ہے کہ وہ فوری طور پر ویکسین لگائیں, ان کو اس میں چھوٹ دی گئی. اب ناظرین, ویکسینیشن کے حوالے سے 1 ارب ڈوزز تو کہہ دیے گئے ہیں, لیکن اس میں ایک پھڈا بھی, اور وہ پھڈا کیا, وفاق کہتا ہے ہمارے, آپ کو پتا ہے 18th امینڈمنٹ کے بعد فیڈریٹنگ یونٹس ہیں, سندھ نے اپنی ویکسین بھی منگا سکتا ہے, پنجاب اپنی ویکسین منگا سکتا ہے, KP اپنی ویکسین منگا سکتا ہے, اور بلوچستان بھی اپنی ویکسین آرڈر کر سکتا ہے. فیڈرل حکومت الگ سے آرڈر کر رہی ہے. تو پھڈا یہ ہے کہ جو NCOC ہے, جو ون ونڈو آپریشن ہے, وہ کہتے ہیں کہ آپ اپنی ویکسین منگا کے لگوا سکتے ہیں اپنی عوام میں, لیکن اس ویکسین کو جب منگوانے میں تو پیسے لگتے ہیں, لہٰذا وہ کہتے ہیں وہ فیڈرل حکومت کی طرف دیکھتے ہیں, PTI کی طرف سندھ دیکھ رہا ہے کہ PTI پیسے دے اور ہم PTI پیسوں سے منگوائے اور ہم جو ہے ویکسینیشن لگا لیں. دوسری بات یہ ہے کہ جو گفٹس آتے ہیں وہ چائنا سے ڈائریکٹ حکومت ٹو حکومت کا کانٹیکٹ ہوتا ہے اور وہ وفاق کے پاس آتے ہیں, اس وجہ سے وفاق انہیں آگے صوبوں میں تقسیم کرتا ہے. NCOC کی کلیئر گائیڈ لائنز ہے کہ اگر صوبے چاہیں تو ویکسین منگا سکتے ہیں اور اپنے لوگوں کو جو ٹارگٹ سیٹ کیا گیا ویکسینیشن پروگرام کا اس کو پورا کر سکتے ہیں. 3 طریقے ایسے ہیں جن سے ہمیں ویکسینز آ رہی ہیں, اور وہ 3 ویز میں آپ کو بتا دیتا ہوں. ایک تو ایشین ڈیولپمنٹ پروگرام کے تحت آ رہی ہے, ورلڈ بینک اور ایشین ڈیولپمنٹ پروگرام ہے جس میں مختلف ممالک میں ویکسین تقسیم کرنی ہے, ان کا ٹارگٹ ہے, اور اس کے ذریعے پاکستان بھی ایک ملک شامل ہے جس میں ہمیں فائزر, ماڈرنا اور دیگر ویکسینز فراہم کی جائیں گی. اس ٹائم ملک میں 7 ایسی اقسام ہیں ویکسینز کی جو یوز ہو رہی ہیں. اس کے ساتھ کوویکس پروگرام ہے جو اقوام متحدہ کا ہے, ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کا ہے, اور اس میں اقوام متحدہ جو ہے پہلے ہمیں فائزر کی 1 لاکھ ڈوزز بھیجی تھیں اور اب ماڈرنا کی 25 لاکھ ڈوزز آ چکی ہیں, جو کہ ان لوگوں کو لگیں گی پریفریبلی جو باہر جانا چاہتے ہیں اور جو ملک سے باہر کام کرتے ہیں یا پھر جاب کے سلسلے میں جانا چاہ رہے ہیں, یا حج ہے, یا کوئی آپ یہ بھی سمجھ سکتے ہیں کہ اگر کسی کی امیونٹی زیادہ ویک ہے تو اسے بھی فائزر کا کہا گیا ہے. چائنا کی ویکسین زیادہ قابل قبول نہیں ہے, لیکن ہماری 80% آبادی کو چائنا کی ویکسین لگی ہے, اور اس حوالے سے ہم کچھ نہیں کر سکتے کیونکہ چائنا سے ہمیں گفٹس بھی بہت زیادہ آئے, اور اس کے ساتھ ہم نے پرچیز بھی وہ کی کیونکہ ہمیں وہ اکنامیکل پڑ رہا تھا, تو اس وجہ سے ہم نے وہ پرچیز کر لی. اب ملک دیگر ممالک میں ایک ڈپلومیسی بھی چل رہی ہے, ایک آپ کہہ سکتے ہیں ویکسین کو لے کر بھی ایک وار چل رہی ہے کہ کون سے ملک کی قبول ہے, اور چائنا کی اور US کا آپ کو پتہ ہے پہلے ہی پھڈا چل رہا ہے, تو اس میں انہوں نے کہا کہ چائنا کی قبول نہیں ہے, ہمیں US کی قبول ہے بہت ساری چیزوں میں. آپ کو یہاں پہ یہ بتانا بھی ضروری ہے کہ ہمیں جو ویکسینز مل رہی ہیں اس میں حکومتی دعوے کے مطابق 15 جولائی تک یہ کمی پوری کر دی جائے گی. جہاں جہاں جن سینٹرز میں ویکسینیشن کی کمی ہے آپ اپنے کامنٹس میں مینشن بھی کر سکتے ہیں کہ کدھر ویکسینیشن کی کمی ہے, تاکہ اسپیسیفکلی میں ان لوگوں سے پوچھ کے, فیصل سلطان سے پوچھ کے آپ کو آگاہ کر دوں کہ کہاں کہاں پہ ویکسینیشن آ جانی چاہیے. ناظرین, 38,000 خوراکیں ایسی ہیں جن کے ضائع ہونے کی اطلاعات ہیں اور وہ پنجاب سے ہیں. ڈاکٹر یاسمین راشد نے اس حوالے سے بالکل اس الزام کی تردید کی ہے کہ ایسا نہیں ہوا, لیکن سورسز بتاتے ہیں کہ 38,000 ویکسینز جن میں کچھ کو ضائع کر دیا گیا, کچھ کی خوراکیں کم تھیں, کچھ کو صحیح طرح یوز نہیں کیا گیا, کچھ کو ٹیمپریچر کے باعث کیونکہ گرمی زیادہ ہے اس وجہ سے وہ خراب ہو گئیں. لیکن پنجاب حکومت مسلسل اس کی تردید کرتی آ رہی ہے. بہرحال جو بھی یہ معاملہ ہے, حکومت کو ایکسٹرا آرڈنری ویجیلنٹ ہونے کی ضرورت ہے کیونکہ یہ ویکسین بڑی مہنگی ہے, اور دوسرا اگر تحفہ بھی ملی ہے تو لوگ بڑے قیمتی ہیں جن کو یہ ویکسینز لگنی ہے. لوگوں کا رجحان بڑھ رہا ہے, لوگوں کی تعداد بڑھ رہی ہے, ہم روز ویکسین زیادہ لگانے کی طرف جا رہے ہیں, تو اگر 38,000 ویکسین ضائع ہو جاتی ہیں تو اٹس اے گریٹ لاس. تو آپ کو ضرور اس چیز میں خیال کرنا ہوگا. ایسٹرازینیکا کی ڈوزز کے حوالے سے لوگوں نے سوال کیا, ایسٹرازینیکا کی بھی ڈوزز آ رہی ہیں نہیں, اور وہ آپ کو یقینی طور پر لگنا شروع ہو جائیں گی. 40 سال سے ابو لوگوں کو پہلے پریفریبلی لگا رہے ہیں, اور اس میں لوگ پہلے ڈر رہے تھے ایسٹرازینیکا لگوانے پہ, لیکن الحمدللہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. پاکستان سے ایسا کوئی کیس رپورٹ نہیں ہوا ہے جو ایسٹرازینیکا جس میں بلڈ کلوٹنگ ہوئی ہو یا پھر اس کی کسی بھی شخص کی ڈیتھ واقع یا خدا نخواستہ کوئی اسے
सीरियस सिम्टम्स आए हों। हमारे मुल्क में पॉजिटिविटी रेशियो 2.9 के करीब है मुख्तलिफ अजला में, और इससे भी कम है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता बढ़ते भी हैं, फिर कम भी हो जाते हैं। तो ये तमाम वो मामलात हैं जो आपको बताने ज़रूरी थे कि आप वैक्सीनेशन के हवाले से परेशान हो। हुकूमत ने इक़दामात ले लिए हैं। 25 लाख वैक्सीन जो मॉडर्ना की आ गए हैं वो आपको लगना शुरू हो जाएंगी। आप अपनी रजिस्ट्रेशन कराएं, वॉक इन जा सकते हैं, वॉक इन, वरना 1166 पे अपने आप को रजिस्टर करा के वैक्सीनेशन कंप्लीट कराएं अपनी। इसके अलावा आपको कोई भी क्यूरी हो, कोई किसी हवाले से आप जानना चाहते हो, तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, आई विल रिस्पॉन्ड टू दैट। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन ज़रूर दबाएं। कंबर ज़ैदी को इजाज़त दीजिए, फ़िलहाल के लिए इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़।